चाय वाला अरशद का शनाख्ती कार्ड ब्लॉक और दूसरी जानिब लेजेंडरी अदाकार जावेद कोडू का इंतकाल। पाकिस्तानियों के लिए इन दोनों मामलात में बहुत अहम सबक है। तफसीलात आज के इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रुखमा इरफान मलिक। वेलकम टू अनदर वीलॉग। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन प्रेस करें। आज के इस वीलॉग में दो अहम टॉपिक्स को डिस्कस करना चाहूँगी, जिसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले चाय वाला, जिसने पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज इंटरनेशनल सतह पर उजागर किया, इसका शनाख्ती कार्ड कब और क्यों ब्लॉक किया गया और इस पर किस चीज़ के इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब लेजेंडरी स्टेज अदाकार और बहुत से ड्रामों में भी अपनी अदाकारी के जौहर दिखाने वाले जावेद कोडू का इंतकाल, किन बीमारियों में वो मुब्तला रहे और आखिरी वक्त में किन स्टेज अदाकारों ने उनका साथ दिया और जिन्होंने ना दिया, उनके नाम जावेद कोडू ने क्या पैगाम दिया। दोनों चीज़ें आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले अरशद खान की बात कर लेते हैं। एक तरफ अरशद खान, जिसकी आंखें बहुत ज़्यादा नशीली थीं, नीली थीं, और दुनिया भर में ये पाकिस्तान का चेहरा बना, और यही शख्स जो है आज अपनी शनाख्त के लिए अदालतों के चक्कर लगा रहा है। दूसरी तरफ वो फ़नकार है जो बचपन से आज तक हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट का बाइस बना। इन दोनों कहानियों में छुपे हैं हम सब के लिए बहुत से पैगामात, जिस पर आगे चलकर मैं रोशनी डालूंगी। 2016 की अगर बात की जाए, इस्लामाबाद की इतवार मार्केट में चाय बनाते हुए अरशद खान की एक पिक्चर जो थी वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई। नीली आंखें थी, बहुत ज़्यादा पुरकशिश चेहरा था, और इसी की बदौलत इसको पूरी दुनिया में पज़ीराई मिली, बहुत ज़्यादा मशहूर हो गया इन नो टाइम। यहाँ तक कि लंदन और दोहा जैसे शहरों में इसने अपने शूट्स करवाए, मॉडलिंग की। पाकिस्तान में बहुत से टीवी शोज़ थे, मॉर्निंग शोज़ थे, निदा का शो था जिस पे इसको बुलाया गया, और इसको जो था इसकी मज़ीद एडवर्टाइजमेंट तशहीर की गई, और फिर इसने मॉडलिंग भी की। कई इंटरनेशनल मीडिया हाउसेस, जिसमें CNN है, जिसमें BBC है, जिसमें अल जज़ीरा है, अरशद खान ने इंटरव्यूज़ दिए, और बाद में ख़ुद का कैफ़े लंदन में भी लॉन्च किया और इस्लामाबाद में भी लॉन्च किया, कैफ़े चाय वाला बाय अरशद खान के नाम से। दूसरी जानिब यूनाइटेड नेशंस वुमेन जो थी, उसमें अरशद खान को सोशल एंटरप्रेन्योर के नाम से अवार्ड भी मिला, पहचान भी मिली। और अफ़गानिस्तान हो, भारत हो, नेपाल हो, वहाँ पर जो अरशद चाय वाला ने जिस तरीके से, जिस तर्ज पर इस्लामाबाद या लंदन में अपने कैफ़ेज़ खोले, चाय वाला जो कैफ़े था, इसी तर्ज पर लोगों ने इसकी कॉपी की भारत, नेपाल और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान में, और फिर वहाँ पर भी हैं इसी तरह के चाय स्टॉल्स जो थे वो बनाए जाने लगे। बल्कि 2016 के बाद से ऑनवर्ड अब आप देखें, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद आउटडोर कैफ़ेज़ चाय वाला, पराठे वाला, इनका बहुत ज़्यादा रुझान हो चुका है। अच्छा, नादरा और इमिग्रेशन हुकाम ने इसका शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया, और वजह क्या है? इसकी शहरियत पर सवाल उठाया गया कि एक सर्टन टाइम पीरियड से पहले, 1978 से पहले इसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है पाकिस्तान में इसकी शहरियत का। अच्छा, अदालत ने नादरा और FIA से जवाब तलब किया। अभी रिपोर्ट जो है वो 17 अप्रैल तक मांगी गई है। वकील का कहना है कि अरशद खान के ख़ानदान के पास मुकम्मल शहरियत के तमाम तर डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन 1978 से पहले के डॉक्यूमेंट्स मांगना जो है वो बदनीयती है। अच्छा, यहाँ पर दो पॉइंट्स जिनको मैं रेस करना चाहूँगी। सबसे पहला तो हमारे इदारों की कारकर्दगी पर, क्रेडिबिलिटी पर बहुत ज़्यादा सवालिया निशान है, क्योंकि पाकिस्तान में जब भी कोई फेम हासिल कर रहा होता है और उसके साथ वो अपना कोई कारोबार स्टार्ट कर देता है, या बैरून मुल्क से कहीं से डॉलर जनरेट हो रहे होते हैं, तो हमारे यहाँ पर जो इदारे हैं, इनकम टैक्स का इदारा या मुख्तलिफ इदारे, वो उसकी जाँच पड़ताल शुरू करके उसको तंग करना शुरू कर देते हैं, बिकॉज दे वॉन्ट समथिंग इन रिटर्न। उनको रिश्वतें चाहिए होती हैं, और अगर ये सही काम भी कर रहे हो तो तब भी इनकी क्रेडिबिलिटी पर सवालिया निशान इसलिए है क्योंकि इनका ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं। दूसरी जानिब अगर अरशद खान वाकई एक पाकिस्तानी शहरी है और रहा हुआ है, तो इसके पास ऑब्वियसली 1978 से पहले का भी रिकॉर्ड जो है वो होना चाहिए। मेरे आबाओ अजदाद के पास होगा, नादरा में उसका पूरा रिकॉर्ड है, और अगर नादरा में इसके पीछे से रिकॉर्ड नहीं आ रहा तो फिर ऑब्वियसली इदारों ने इसीलिए इस पर हाथ डाला। लेकिन हाथ डालने की एक बहुत बड़ी वजह यह है कि ही गॉट द फेम, और इसके साथ साथ फेम के साथ साथ
obviously وہ ایک اپنا سکسیزفل بزنس رن کر رہا ہے. تو لیکن جو بندہ پاکستان کے سافٹ امیج کا باعث بنا ہو, اب اسے اپنی شہریت جو ہے, اپنی آئیڈینٹی وہ ثابت کرنی ہوگی. تو پہلی تو اسٹوری تو یہ تھی. ابھی یہ معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے. دوسری طرف چھوٹے قد کے مالک لیکن فن کے دیو تھے. میں بات کر رہی ہوں لیجنڈری اداکار جاوید کوڈو کی. اینک والا جن, آشیانہ اور درجنوں اسٹیج شوز میں جاوید کوڈو نے کام کیا, اور ایک وقت میں اسٹیج کے سب سے زیادہ مصروف اور مشہور ترین یہ اداکار تھے, اور ان کی لائنز, ان کی ایکٹنگ, ان کے جو برجستہ جملے تھے وہ آج بھی سوشل میڈیا پر گردش کر رہے ہیں. جاوید کوڈو صاحب کے پاس کسی نے جانا ہوتا تھا اور ان سے ٹائم لینا ہوتا تھا اپنے سیریل میں کام کروانے کے لیے, کسی اسٹیج میں اداکاری کروانے کے لیے, تو وہ اتنے مصروف ہوتے تھے کہ وہ اتنی جلدی ٹائم نہیں دے پاتے تھے. ان پر یہ بھی عروج تھا, آیا تھا ایک وقت یہ بھی تھا کہ ان کے پاس پروجیکٹس بے شمار تھے, بٹ ان کو وہ مطلب ٹائم ان کے پاس اس طرح سے نہیں ہوتا تھا. ہی واز دا بزیسٹ ایکٹر ایٹ دیٹ ٹائم. اچھا, لیکن اس کے بعد ان کو برین ہیمریج ہوا, جس کے بعد وہ فالج کا شکار ہو گئے, پھر وہ دل کی بیماری میں مبتلا ہو گئے, پھر ان کی پیٹ کی سرجری بھی ہوئی, اور مسلسل بیماریوں میں جو تھا وہ گھرے رہے. اور آخری انٹرویو میں ان کا یہ کہنا تھا کہ امید تھی ساتھی اداکار میری مدد کریں گے, لیکن ہر کسی نے مجھے اپنی مجبوری بتائی. نارملی یہ جو اسٹیج ایکٹر اسپیشلی ہوتے ہیں, جیسا طارق ٹیڈی بھی تھا یا امان اللہ بھی تھا, ان کا انجام جو تھا وہ بڑا بھیانک قسم کا اس لیے ہوا کہ ان کے پاس اپنی علاج کے لیے بھی پیسے نہیں تھے, اور پھر یہ اپنے علاج کے لیے حکومتی امداد یا ساتھی اداکاروں کی مدد کے منتظر تھے. اب جو اسٹیج کے اداکار ہیں وہ بہت زیادہ فیمس ہو گئے ہیں, اور فیمس بھی ہیں, اور انہوں نے یہ سبق سیکھا ہے. جیسے یہ افتخار ٹھاکر صاحب ہیں یا سہیل احمد صاحب ہیں, یہ جب کما رہے ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے ایسٹس بنا رہے ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں منی سیکیور کر رہے ہوتے ہیں, سورس آف انکم ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنے ساتھی اداکاروں سے یہ سبق حاصل کیا ہے کہ جو آپ کمائیں, یہ نہیں کہ وہ سارا کچھ کھا پی جائیں, اپنے رینی ڈیز کے لیے بھی کچھ نہ کچھ سیو کرنا ہے. لیکن جاوید کوڈو صاحب کا انتقال بھی کوئی اچھے حالات میں نہیں ہوا. مالی طور پر وہ بہت زیادہ ان کے خراب ہو چکے تھے مالی حالات. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ابھی جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی بیٹی کا اس حوالے سے یہ کہنا تھا کہ وہ بیمار تو کافی دنوں سے تھے, لیکن پچھلے 4-5 دن سے وہ کچھ کھا نہیں رہے تھے, اور جب ان کو سانس کی بہت زیادہ تکلیف ہوئی, ان کو ہاسپٹل لے جانا ہم نے چاہا کل, لیکن وہ راستے میں ہی انتقال کر گئے ہوئے تھے, گھر میں انتقال کر گئے ہوئے تھے. اور سب سے پہلے وہاں پر ریمبو پہنچے, اکرم اداس پہنچے, اور ریمبو نے دھاڑے مار مار کر وہاں رونا شروع کر دیا, اور انہوں نے بہت زیادہ مطلب غم کا اظہار کیا جاوید کوڈو صاحب کے انتقال پر. ایک طرف ارشد خان ہے جو ملک کا نام روشن کرتا رہا, ابھی بھی کر رہا ہے, لیکن اپنے ملک میں شناخت کے لیے اس وقت لڑ رہا ہے. دوسری طرف جاوید کوڈو جو ہر چہرے پر مسکراہٹ دیتے رہے, لیکن اپنے آخری دن انہوں نے بہت خاموشی سے کاٹے. مالی حالات ان کے بہت زیادہ خراب ہو چکے ہوئے تھے. تو لگتا یوں ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ اپنے ہیروز کو پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں, اور اپنی حالت کسی کو بتانے کے لیے, سمجھانے کے لیے, کسی سے سمپتھیز لینے کے لیے یہاں پر مرنا پڑتا ہے, یا اپنا آپ منوانے کے لیے بھی پاکستان میں مر کے دکھانا پڑتا ہے. تو آج کے اس ویلاگ میں ان دونوں موضوعات کو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی. کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.